SHO को मुअत्तल किया गया या चेंज किया गया, ये आए रोज होते रहते हैं, ये इतना मसला कोई नहीं था। ये क्लियर कट बात है कि असल मसला वही जिनसी स्कैंडल था। ऐसा वाकया कि इसके पीछे बड़े किरदार मौजूद है, इन किरदारों के ऊपर से पर्दा उठना चाहिए। SHO से नीचे गलती करता है तो SHO, फिर SHO के ऊपर पूरी कमांड जो है वो फेल है। इसी तरह जब हम जाएंगे सरकारी मुलाजमीन के ऊपर जो रियासत का निजाम चला रहे हैं तो उनका भी एक हेड मौजूद है, तो फिर हेड साहब को भी जवाब देना। जैसे सुप्रीम कोर्ट से मैं ये इल्तमास करूंगा कि फिल फॉर इसकी जुडिशियल इंक्वायरी कराई जाए। मोहतरमा वजीर थी, यहाँ पे उनके बेटे का स्कैंडल आया PC का, फिर PC स्कैंडल आया, फिर HBL का स्कैंडल आया, उसमें एक खातून ने अपनी जान भी ले ली। उसके बाद यूनिवर्सिटीज के कई स्कैंडल आए, लेकिन हमने देखा हमेशा दबा दिए जाते। हमारी उसको जो बहन है वो स्टैंड ले चुकी है, वो स्टैंड ले रही है, मैं उसको सपोर्ट करूंगा। हम किसी भी सूरत इनको जो है इस मामले का जो है ना पशे पोश नहीं डालने। अच्छा। आज एक टोकन एहतजाज किया और हुकूमत को 3 दिन का टाइम दिया है कि फिल फॉर जो है उस SHO को दोबारा उस जगह पे लाया जाए। खालिद आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज मेरे साथ मेंबर एक्शन कमेटी शौकत नवाज मीर साहब मौजूद हैं और आज हम बात करेंगे मुजफ्फराबाद में एक जिनसी स्कैंडल सामने आया जिसमें बड़े बड़े नाम सामने आ रहे हैं, चेमक गोइयां हो रही हैं, जबकि एक वज़ीर-ए-आज़म सेक्रेटरी का एक डिप्टी सेक्रेटरी और एक सहूलतकार वज़ीर महकमा इत्तलात का सहूलतकार जो है वो इसमें गिरफ्तार हुए। लेकिन उसके बाद अचानक कल जो है वो थाना सेक्रेटरी के जो SHO है जो इस मुकदमे की तफ्तीश कर रहे थे, उन्हें कमांड एंड कंट्रोल उनकी नाकस होने के इल्जामात लगाकर उन्हें CPO हाजिर किया गया है, जबकि जो उनको जिस मामले में मुअत्तल किया गया वो एक अलग से मामला है, वो इसके बाद हम आपसे डिस्कस करेंगे। इसमें मैं शौकत नवाज मीर साहब से ये जानना चाहूँगा, ये बताइएगा सर कि इससे पहले भी आपने देखा एक मोहतरमा वजीर थी, यहाँ पे उनके बेटे का स्कैंडल आया PC का, फिर PC स्कैंडल आया, फिर HBL का स्कैंडल आया, उसमें एक खातून ने अपनी जान भी ले ली। उसके बाद यूनिवर्सिटीज के कई स्कैंडल आए, लेकिन हमने देखा हमेशा दबा दिए जाते हैं। एक्शन कमेटी नहीं समझती कि ये अवामी मसला है, हमारी माएँ बहनें बेटियां हैं जिन्हें वर्गलाया जाता है, जिन्हें ब्लैकमेल किया जाता है, रास्ता किया जाता है। इस सारे मामले को एक एक्शन कमेटी किस नजर से देखती है, इसमें बताइएगा। बहुत शुक्रिया खालिद साहब, बड़े अहम इशू के ऊपर आपने मुझे बात करने का मौका दिया। वाकई ये वो एक आम बात नहीं है कि आप जिस पे पर्दा डालें जी मट्टी पाओ, ये वो वाली बात नहीं हो सकती। और जितने भी साबका जो इवेंट्स हुए जो आपने, बिल्कुल मैं एग्री करता हूँ कि ये चीज़ें ऐसी होती रही हैं, लेकिन इन पे पर्दा डाला गया। देखिए हमारी ये रियासत के अंदर ये माएँ बहनें हमारी हैं, अगर हम मेरी अपनी बच्चियां हैं, मेरी बहनें हैं, तो मुझे दूसरों का भी उसी तरह ख्याल करना चाहिए और हम सबकी जिम्मेदारी बनती है, बायसियत माशरा भी हमारी जिम्मेदारी बनती है कि ऐसे गंदे लोगों को शटअप काल दी जाए या उनको एक्सपोज किया जाए। अब एक वाकया हो गया और एक मौसूफ जो उसमें पकड़े गए, और मैं ये कहूँगा कि हमारी वो जो बहन है वो स्टैंड ले चुकी है, वो स्टैंड ले रही है, मैं उसको सपोर्ट करूँगा कि चलें उसके साथ तो जो ज्यादती होनी थी होगी, लेकिन उसने बाकियों को बचाने के लिए स्टैंड लिया, जिसके लिए मैं उसको मैं जो है मैं अप्रिशिएट करूँगा। लेकिन जब हम उससे आगे चलेंगे तो ये ऐसा वाकया कि इसके पीछे बड़े किरदार मौजूद है, इन किरदारों के ऊपर से पर्दा उठना चाहिए कि अगर आज इस इवेंट को भी साबका जो वाकयात है उनकी तरह ले जाते हुए इसको कल वाइंड अप कर दिया जाए तो ये किसी भी सूरत हमें जो है वो कबूल नहीं होगा। अब जो रिसेंटली वाकया हुआ है, जबकि ये वाकया किसी और नौयत का है, हमें किसी की जात पे जाने की जरूरत नहीं है, हम एक जनरल चीजों को डिस्कस करें, 2 वाकयात को डिस्कस कर रहे हैं जो जिस वाकये में SHO को मुअत्तल किया गया या चेंज किया गया, ये आए रोज होते रहते हैं, ये इतना मसला कोई नहीं था। ये क्लियर कट बात है कि असल मसला वही जिनसी स्कैंडल था जिसके अंदर एक सरकारी मुलाजम जो है वो भी ज़ेर हिरासत है, बल्कि साथ दूसरे भी उनके कोलीग हैं वो भी आ गए, और जब उसकी तफ्तीश हो रही है तो उसके अंदर जब फोन का फ्रांसिक हो रहा है तो बड़े नाम जो है वो सामने आएंगे। उन्होंने आज एक टोकन एहतजाज किया और हुकूमत को 3 दिन का टाइम दिया कि फिल फॉर जो है उस SHO को दोबारा उस जगह पे लाया जाए, क्योंकि उन्होंने रीजन साथ बताई है कि ये रात ये जो मामला जिसमें आपने इसको मुअत्तल किया वो नहीं है, इसके पीछे वो स्कैंडल है जो संभालने मुश्किल है, वो हुक्मरानों के लिए भी मुश्किल है, वो अदारों के लिए भी मुश्किल है, वो ब्यूरोक्रेट्स के लिए बहुत मुश्किल है। तो हम ये क्लियर कट बात करेंगे कि हमने ये मुतालबा भी कर दिया, ऑफिशियल पेज है हमारा उसके ऊपर, कि ये एक अजीब मंतक है कि गलती एक जूनियर कर रहा है और आप सीनियर को जो उसकी सजा दे रहे हैं, तो फिर उसी को सामने रखते हुए जो प्रैक्टिस की गई है, तो हमने इंस्पेक्टर जनरल पुलिस से ये मुतालबा किया था कि जनाब अगर एक जूनियर गलती करता है तो आप एक SHO को सजा दे रहे हैं, ये कानूनी बात है। चले आपने ये कहा कि उनकी कमांड एंड कंट्रोल है
کہ جی ان کے SHO کے تھانے کے اندر یہ بات ہوئی ہے تو پھر میں اس سے اوپر جاؤں گا تو پھر وہ کمانڈ اینڈ کنٹرول اینڈ تو IG پہ ہوتی ہے, DIG پہ ہوتی ہے, SSP پہ, پھر وہ کیوں نہیں معطل ہوئے؟ تو پھر میں نے ان کو آفیشلی اپنے پیج سے مطالبہ کیا ہے انسپیکٹر جنرل پولیس کو کہ پھر آپ بھی جو ہے اس میں معطل ہوتے ہیں, آپ کو بھی چھوڑ دینی چاہیے نوکری, کہ آپ کی کمانڈ اتنی کمزور ہے کہ یہ نیچے آپ کے اس پہ واقعات ہو رہے ہیں. لیکن شوکت صاحب کمانڈ اینڈ کنٹرول پہ لے کے جائے بات, تو یہ جو بیوروکریسی کے لوگ سامنے آ رہے ہیں, تو بیوروکریسی کی کمانڈ اینڈ کنٹرول کون کرتا ہے؟ میں اسی طرف آ رہا تھا, بہت ذمہ دار نہیں, میں اسی طرف آ رہا تھا کہ خالی اس میں یہ پولیس کو ہم ڈسکس نہیں کریں گے, ہم اپنے بیوروکریٹس کو, ہم اپنے سیاستدانوں کو بھی ڈسکس کریں گے کہ اس کے اندر جو فال آ رہا ہے, جو اس میں اندر گیپس آ رہے ہیں, اس کے اندر ہماری بیوروکریسی بھی موجود ہے, ہمارے وزراء صاحبان موجود ہیں. تو پھر جو کمانڈ اینڈ کنٹرول کا ہیڈ ہے پھر تو اس کی طرف بھی سوالیہ نشان جا رہا ہے. جب میں ایک ادارے کے ہیڈ کو, انسپیکٹر جنرل پولیس کو مخاطب کرتے ہوئے یہ بات کر رہا ہوں کہ آپ ہی کی مثال کو قائم کرتے ہوئے SHO سے نیچے غلطی کرتا ہے تو SHO, پھر SHO کے اوپر پوری کمانڈ جو ہے وہ فیل ہے. اسی طرح جب ہم جائیں گے سرکاری ملازمین کے اوپر جو ریاست کا نظام چلا رہے ہیں تو ان کا بھی ایک ہیڈ موجود ہے, تو پھر ہیڈ صاحب کو بھی جواب دینا پڑے گا. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ خاموش رہیں اور آپ بولیں نا, یہ آپ کی ذمہ داری ہے. جو قانون پولیس پہ لاگو ہو رہا ہے وہی قانون آپ کے ملازمین پہ لاگو ہوتا ہے, تو پھر کمانڈ اینڈ کنٹرول جو ہیڈ بنتا ہے وہ بھی اس کے ذمہ دار بنتا ہے. میں نے ہمیشہ دیکھا ہے, میں نے ان سارے سکینڈلز پہ کام بھی کیا, رپورٹنگ کی ہے پراپر, اور ہمیشہ دبا دیے جاتے رہے. پھر ہمارے بھی ایک حدود کے یوتھ ہے, وہاں تک کرتے ہیں. ہمیشہ ایک بات لوگ کرتے ہیں اس معاملے میں کہ اس معاملے میں سب ننگے ہیں. میں نے لوگوں سے بھی پوچھ رہا ہوں کہ کہاں ننگے ہیں, کس کے آگے ننگے ہیں, یہ بات کوئی آپ کی سمجھ میں آتی ہے کہ کس کے آگے ننگے ہیں؟ جو یہ کہاوت ہے نا, اس حساب سے تو بالکل درست ہے کہ یہ سارے, کیا پولیس, کیا بیوروکریٹس, کیا ہمارے سیاستدان, یہ سارے لوگ اس کے اندر شامل ہیں. وہ محاورہ درست ہے, جو کہاوت ہے نا وہ درست ہے کہ جب ساروں نے ایک فیل کیا ہوا ہے اس کے اندر کسی نہ کسی طریقے سے ان کا کردار موجود ہے, تو وہ کہاوت بالکل صحیح جڑتی ہے کہ سماج میں سب ننگے ہیں. تو وہ یہ بالکل ان پہ ایکوریٹ آتی ہے. اب اسی کہاوت کو سامنے رکھتے ہوئے یہ اب ایک دوسرے کو بچانے کے چکروں میں ہے, یہ چاہ رہے ہیں کسی طریقے سے پردہ ڈالا جائے. تو ہم یہ بات اوپن اعلان میں یہ بات کرتا ہوں, ہماری ریاست کے لوگ, خاص طور پہ ہمارے مظفر آباد کے نوجوان, یہاں پہ ہماری CPM ہے, اسی طرح ہمارے اور نوجوان ہیں جنہوں نے کلیئر کٹ ایک موقف بنایا ہوا ہے, جو ہمارا بھی موقف ہے, انجمن تاجران کا, ایکشن کمیٹی کا, CPM کا, اور باقی جتنے بھی ہمارے نوجوان ہیں جو اپنے اپنے پلیٹ فارم کے اوپر اس ایشو کو دیکھ رہے ہیں. ہم اس ایشو کے اوپر تمام جوائنٹ ہیں, کسی بھی صورت اس ایشو کے اوپر ہم کسی کو جو ہے وہ کوئی وہ ڈنڈی نہیں مارنے دیں گے, اس کیس کو ہڈن نہیں کرنے دیں گے. ہمارا بلکہ یہ مطالبہ ہے ان اداروں سے کہ جو اس ریاست کو دیکھ رہے ہیں, جن کو فوری طور پہ ریاست کے امن کی بات یاد آ جاتی ہے کہ ایکشن کمیٹی کوئی احتجاج کرتی ہے تو انڈین ایجنٹ بنا دیا جاتا ہے, ان کو راہ کا ڈر پڑ جاتا ہے. تو اس ریاست کے اندر یہ سب سے اہم کام بنتا ہے. تو ان اداروں کو مخاطب کروں گا کہ ہماری یہ ڈیمانڈ ہوگی, بلکہ چیف جسٹس سپریم کورٹ سے میں یہ التماس کروں گا کہ فی الفور اس کی جوڈیشل انکوائری کرائی جائے. اس پہ یہ بہت بڑا معاملہ ہے, اس کو ہم کسی بھی صورت جو ہے پس پردہ نہیں ڈالنے دیں گے. اس کا جوڈیشل کمیشن کا کیا معاملے میں لایا جائے تاکہ سب لوگ کلیئر ہو جائیں کس کس بندے کا کیا کردار ہے, تاکہ نشان عبرت بنایا جائے اور ہماری جو آنے والی نسلیں, ہماری بچیاں جو ہیں وہ محفوظ رہ سکیں. دیکھیں میر صاحب, اس سے پہلے بھی یہ اسکینڈل آتے رہے. یونیورسٹی آپ کی یہاں پہ کوئی اینٹی ہراسمنٹ یہاں پہ سیل نہیں ہے, یونٹ نہیں ہے. پولیس نے کوئی بنایا ہوا ہے کسی NGO کے تعاون سے, لیکن فنکشنل نہیں ہے. خواتین 5 ممبر اسمبلی مخصوص نشستیں ہیں, اسی لیے قانون سازی موجود ہے, لیکن ہم نے کبھی کسی کو سزا جزاتے ہوئے اس معاملے میں نہیں دیکھا. اس حوالے سے ایکشن کمیٹی کوئی مطالبہ کیوں نہیں کرتی؟ مطالبہ بالکل ہمارا ہے, جو آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ باقاعدہ سیل بننا چاہیے, اینٹی ہراسمنٹ سیل جو ہے اس کو پریکٹیکلی ہونا چاہیے, نہ کہ کاغذوں میں. اب اتنے واقعات ہو چکے ہیں جو ہم ریپیٹ کریں, جو آپ نے کیے ہیں, ریپیٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. یہ حقیقت ہے اور یہ سچ ہے. جو آپ نے بھائی, میں سیکنڈ کرتا ہوں ان تمام واقعات کو جو آپ نے ابھی بتائے ہیں, تو میں انہیں کو سیکنڈ کرتے ہوئے حکومت سے مطالبہ کرتا ہوں کہ فی الفور جو ہے یہ جو اینٹی ہراسمنٹ جو سیل ہے اس کو پراپرلی بنایا جائے اور اس کو ایکٹیو کیا جائے, نہ کہ سوشل میڈیا بس یہ آپ نے اوپننگ کی, تصویریں کھنچوائیں, جناب بن گیا. جب ضرورت پڑی تو ہے کوئی نہیں ہے. یہاں تو ممبران اسمبلی جو ہے وہ خود پریشان ہے, انہوں نے آپ دیکھا ہوگا پیچھے کے انٹرویو آیا, وہ خود پریشان ہے جی کہ ہم بھی محفوظ نہیں ہیں. تو میرے خیال سے یہ چیزیں دیکھنی پڑیں گی, وہ نہ دیکھیں. لیکن جی ہم کلیئر کٹ بات بتا رہے ہیں کہ جموں کشمیر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی اور خاص طور پہ جو مظفر آباد کے ہمارے نوجوان ہیں, ہماری CPM ہے, ہمارے جو اور نوجوان ہیں جو اس کے اوپر کام کر رہے ہیں, ہم سب ایک پیج کے اوپر ہیں. ہم کسی بھی صورت ان کو جو ہے اس معاملے کا جو ہے نا پشے پوش نہیں ڈالنے. اچھا, SHO کی متلی کے بعد آج ہم نے دیکھا پلیٹ میں احتجاج ہوا, ٹانگا سٹینڈ بند ہوا,
आजादी चौक बंद हुआ, क्वाला रोड बंद हुई, सिविल सोसाइटी ने अपने तौर पे एहतजाज किया, एक्शन कमेटी ने 3 दिन की डेडलाइन दी है, उसके बाद कोई एहतजाज का इरादा रखते हैं? वो ये है ना सर कि ये जितने लोग हैं ना, ये तमाम लोग एक्शन कमेटी का हिस्सा हैं। ठीक। चाहे वो जिन्होंने प्रेस क्लब के आगे किया, बैंक रोड किया, प्लेट में किया, सीपीएम ने कोहाला हुआ, ये वो बागैरत लोग हैं, बागैरत नौजवान है कि जिन्होंने हमेशा हक और सच की बात की। और जम्मू कश्मीर ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी ऐसा एक प्लेटफॉर्म है जिसके अंदर कोई सियासत नहीं है, कोई नजरियात का झगड़ा नहीं है, कोई इलाकायत नहीं है, कोई बरादरी नहीं है, ये आम बेसिक राइट पे बात कर रही है। तो ये जितने भी नौजवान आपको एहतजाज करते नजर आए हैं, ये जम्मू कश्मीर ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी को सपोर्ट करते हैं, उसके साथ खड़े हैं। और उन्होंने बिल्कुल जिम्मेदारी का मुजाहरा किया। उन्होंने आज एक टोकन एहतजाज किया और हुकूमत को 3 दिन का टाइम दिया है कि फिलफोर जो है उस एसएचओ को दोबारा उस जगह पे लाया जाए, क्योंकि उन्होंने रीजन रात बताई है कि ये जो मामला जिसमें आपने इसको मतल किया वो नहीं है, इसके पीछे वो स्कैंडल है। लिहाजा जम्मू कश्मीर ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी, अंजुमन ताजरान, जितने भी शहर के लोग हैं, रियासत के लोग हैं, वो इन नौजवानों को सपोर्ट करेंगे और आने वाले दिनों में हम इकट्ठे होकर इस पे प्रॉपरली जो हमारा एहतजाज। आपने हुकूमत का आपके पिछले 2 साल से एक चार्टर ऑफ डिमांड पे आपके मुज़ाकरात भी चलते हैं, एहतजाज भी चलते हैं, तो क्या ये वाला नुक्ता जो है, ये वाला पॉइंट आइंदा आपके चार्टर ऑफ डिमांड में देखने को मिलेगा हमें? अच्छा देखें, जहाँ पे ओवरऑल चार्टर ऑफ डिमांड की बात आती है तो मैं जस्ट एक मेंबर की हैसियत से बात कर रहा हूँ। मैं जो यहाँ बात कर रहा हूँ, मैं डिवीजन मुजफ्फराबाद के लोगों की मुशावरत की बात कर रहा हूँ। जो चार्टर ऑफ डिमांड है वो ओवरऑल स्टेट का होता है। तो हमारे इजलास होते हैं, अभी रिसेंटली हमारा इजलास होना है, कुछ चीजें और भी ज़ेरे बहस आ रही हैं, वो हम उस पर डिस्कस करेंगे। अगर ओवरऑल ये चीजें हमारी आ जाती हैं तो ओवरऑल जो जम्मू कश्मीर ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी जो इसको टेकअप कर लेगी। तो मैं सिंगल इस पे कोई डिसीजन नहीं कर सकता। बहुत शुक्रिया। आपने शौकत नवाज मीर साहब को सुना, इनका ये कहना है कि जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी इस मामले को डिस्कस करेगी और बामी मुशावरत और इत्फाक राय से कोशिश करेंगे कि इस मामले को हम अपने मेन जो हमारा चार्टर ऑफ डिमांड है उसमें शामिल करें। इनका कहना है कि एसएचओ जो सेक्रेटरी है राजा सोहेल, उन्हें 3 दिन के अंदर जो है वो बहाल किया जाए और इस मुकदमे की जो जुडिशियल इंक्वायरी करवाई जाए, वरना 3 रोज बाद हालात की जिम्मेदार जो है वो हुकूमत होगी।